नसर दाखरी का एक बहुत बड़ा नाम, हमारी किसाइल की दुनिया का एक बहुत बड़ा नाम, इमरान अब्दुल कादमी साहब पूरे उनसे गबन एक बेलाना था ये समाज फरमा ले। कल 26 सफर को मुगल चार कला में मजलिस अदा हो रही है, जिसमें अलामा गुलफाम हसन हाशमी साहब, जुल्फकार अहमद नकवी साहब कराची, और यकम जून कोटली मुगला में जश्न कुलई बात हो रहा है, जिसमें अलामा अंदराबाद हैदरी साहब नवीदा शबी अमीरुल्लाह हैदरी साहब गुलाम अब्बास रतन और भी बहुत सारे हजरात पढ़ेंगे। तमाम हजरात से इल्तिमास है कि इन सारी नमाज हुसैन को बाजमात अदा करके अपनी तखलीक के मकसद को पूरा करें और सवाब दरायन हासिल करें। तो मेंबर मुस्लिम भी आकर के साथ हासिल करेंगे। हमारी उभरती हुई जाकरी का बहुत बड़ा नाम कारियल कसाय मुजद्दद कसाय जाकरी मुसाफरा शाम इमरान हैदर काजमी आप पूरे बाद और उनके बाद भी हमारी कसायद की दुनिया के नाम नासर बास नासर साहब और मुसाइल की दुनिया का नाम जनाब चौधरी गजरफर बास गोल्डन साहब भी पहुंच चुके हैं। इंशाल्लाह मखसूस टाइम जो मेरे हुसैन बादशाह पे हाजिर हो जाएंगे। بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم قل لولی کل حجۃ ابن الحسن صلوات علیہ والا بھائی فی هذه الساعه وفی کل ساعه من ساعت الليل والنهار ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتى تسكنه ارضکات وتمتعه فیها طویلا یا رب محمد والے محمد صلی علی محمد والے محمد واجل فرجا یا قائم علی محمد اللهم صلی علی درود پڑھو سرکار دی ذات بلند کرتا سلام درود پڑھنا ہے عبادت ہے بلند آواز میں درود پڑھو جڑے بندے نو صلوات نہ آوے نال الے کول سن کے پڑھ لوے پڑھے تے بلند آواز نال استقبال روح معصومین دے واسطے اکھا مند کر کے صلوات ہر امام دی امد و سلامتی واسطے ایکو صلوات پڑھو پڑھو بلند آواز نال بے نبی نبی رسول مدنی بے اخی اسد اللہ مسمی بے علی واب الحرا بطول امہا والدت ہا وسط ہا وشبل ہا ومانی واپس سجا دیوال باگرے وسادی کو حکم اب موسیٰ رضا بے تکین بے نکین بے لسکری حجات القائم اللذی بالا بے قبول حسن رب دعا بے محمد بے محمد بے علی مل کے نعرہ حیدری زندہ سلامت رہو صحیح بادشاہ تھوڑا اس پاک مقدس دربار اٹھو رہا ہے قبول و منظور فرما میرے واجب الاحترام دی یہ پھوڑی بچھائی کہ نظر نیاز لنگر میں حقیر دلو کری حسین دی ماں اپنی بارگاہ قبول و منظور فرما تھکے نہیں بیٹھے میں ذکر پاک شروع کرا سلوات کیسی پڑھو جو میں سید لائکے سلوات ہیں جس کو قدرت نے محمد کا وسیع لکھا ہے بزرگ تشریف فرماؤ
बाबे और तशरीफ फरमाएन मौलाए मेरी जिंदगी दराज फरमावे पुत्रा जिंदगी होवे बाबे मुजफ्फर शाह और तशरीफ फरमाएन चार सत्रों से ड्यूटी की इब्तदा पे करदा गुजरा वाला लियो गिरदो नवाते ममनो मैं वो बंदा वेखने जेड़ा मजलस ही रहा तो बोलिया भी जान बुझ के नहीं जिसको कुदरत ने मुहम्मद का वसी लिखा है मौलाए कुल तो कहीं शेरे जली लिखा है मौलाए कुल तो कहीं शेरे जली लिखा है मैं बार बार आदा रखा जे तई सारे तवज्जो ना करसो मैं अगली सत्र में आखा जिसको कुदरत ने मोहम्मद का वसी लिखा है मौलाए कुल तो कहीं शेरे जली लिखा है उसकी अजमत को जमाने में दिखाने के लिए चांद के चेहरे पे अल्लाह ने अली लिखा अली माँ में अगले पिछले पूरी ताकत ना रहा जारी जियो जियो थोड़ी जिंदगी हो सलामत रहो मैं बिस्मिल्लाह करा जिसको कुदरत ने बिस्मिल्लाह करा माओ जी जिसको कुदरत ने मोहम्मद का वसी लिखा है मौलाए कुल तो कहीं शेर जली लिखा है उसकी अजमत को जमाने में दिखाने के लिए चांद के चेहरे पे अल्लाह ने सारे बोलो चांद के चेहरे पे अल्लाह ने अली लिखा है पिछले अगले जिथे जिथे मेरी आवाज जा रही है मैं चार सत्र पढ़ लगा जेड़ा बंदे का ईमान है अली बादशाह गवर्न दिन कैसा उन्होंने हाथ का दिता खाने जैंता खाइए उनका खाइए जैसा खाइए उनका गाइए इन्हें गल है ना सर जावे सत्र समझे लोग आ दिन शिया लकीर के फकीर क्यों जी शिया मजल से सुन दिन मातम कर दिन अली अली कर दिन काले कपड़े पहन शिया लकीर के फकीर शिया लकीर के फकीर मैं दरना और झली मां दे पुत्रा कदे साढ़े को पुछता सही वो लकीर हे कि जाने असा फकीर कोशिश करे गूंगे बंदे नाल मेरा वास्ता नहीं कोटली मुगला लो गूंगे बंदे नाल इमरान शाह का वास्ता ही नहीं जेड़ा बोल सकते हो बंदा सर चले वो लकीर है केड़ी जिंदे असा फकीर अली वली की मिला के असीर बैठे हैं अली वली की मिला के असीर बैठे हैं कसम खुदा की सभी बाद अमीर बैठे हैं बनी थी तेरा रजब को एक लकीर काबा में उसी लकीर के सारे फकीर में अली मां ने पूरी ताकत लाल सारे बोलो फिर आ जाओ सारे बोलो थोड़ी जिंदगी होगी थोड़ी जिंदगी होगी तवज्जो सारे बोलो है नरी मैं फिर आप सुना सारे बोलो अली वली की मिला के असीर बैठे हैं कसम खुदा की सभी बाज़मीर बैठे हैं बनी थी तेरा रजब को एक लकीर काबा में उसी लकीर के सारे जो थोड़ी जिंदगी दराज हो अजे भी कुछ बंदे रह गए किसी सिर हलाया किसी में दाद दीती कोई सोच च बह गया सत्रह पढ़ लगा बंदा होवे बंदा जींदा होवे मजलिस च हाजिर होवे ना बोले हो नहीं सकता मैं सत्रह चार पढ़ लगा जेड़े गाली के मुरीद बैठो करबला का मैदान जेड़े जवान बैठो खसूसन करबला का मैदान दामी का दिन अली दा अली पुत्र अब्बास करबला का मैदान दामी का दिन अली दा अली पुत्र अब्बास दुख लैके वैसा जे मैं सफर करता वैसा जो मैं गल मुश्किल आई आसान लफ्जों जाकी है फिर भी कोटली वाले गल समझ नहीं आई करबला का मैदान दामी का दिन अली दा अली पुत्र अब्बास राजी नौ लख देकर मुखातिब हो कहते हो तुसा समझ दो तुसा साडा पानी बंद किया ना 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 गरूर फौज सितमगढ़ को तोड़ सकता हूं जेड़े हाजिर बैठो जेड़े हाजिर बैठो जेड़े हाजिर बैठो जिन्हें मेरा दिल चाहे गाजी अदे गरूर फौजे सितमगढ़ को तोड़ सकता हूँ गरूर फौजे सितमगढ़ को तोड़ सकता हूँ रुके फुरात निगाहों से मोड़ सकता हूँ गाजी अदे अली का लाल हूँ मौजूद नुमा की कसम चाहूँ सूरज से पानी न जोड़ सकता कोई है जेड़ा हाजिर बैठे हाथ बुरा निकल के है नरी सलामत रहो थोड़ी जिंदगी हो मैं बिस्मिल्लाह तवज्जो है जियो
तवज्जो है, घबराते नहीं है। गरूरे फौज सितमगर को तोड़ सकता हूँ, रुखे फुरात निगाहों से मोड़ सकता हूँ। गाजी अदय अली का लाल हूँ, मौजूद नुमा की कसम चाहूँ सोरे से पानी निचोड़ सकता हूँ। लो अब मुजफ्फर शाह जी बुजुर्ग तशरीफ फरमाओ, बाबा जी तशरीफ फरमाए। मैं सत्र आख लगा, मुश्किल मुश्किल सत्र आख लगा, क्योंकि मुहर्रम होवे ना जलूस लंघ दियो मन डक ले मन। क्यों जी? शिया का जलूस है नहीं लंघन देना, शिया का जलूस है नहीं लंघन देना, शिया का जलूस है नहीं लंघन देना, शिया का जलूस है नहीं लंघन देना। सर चावे अल्लाह वास्ते मेरी सत्रह समझे, जब मुहर्रम के जलूसों पर नजर जाती है। ना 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 अल्लाह वास्ते पूरे मुल्क पिंडाल खड़े हो गए फजल भाई ने सत्रह से जिड़िया आखना चाहना तुसा चंगे भले, जे तुसा नहीं सुनना फिर सुनना कहे। जब मुहर्रम के जलूसों पे नजर जाती है, जब मुहर्रम के जलूसों पे नजर जाती है, एक बंदे ही चुप कर गया मैं दुख लेके बैठा। जब मुहर्रम के जलूसों पे नजर जाती है, कौन सी बात है जो दिल में उतर जाती है। हाथ काटे थे अलमदार के जिन लोगों ने, उनकी औलाद अलम दे के डर जा। अगले पिछले हाथ बुला करके ला रहा है नारी, सारे बोलो तवज्जो है। जब मुहर्रम के जलूसों पर नजर जाती है, कौन सी बात है जो दिल में उतर जाती है। हाथ काटे थे अलमदार के जिन लोगों, उनकी औला अलम देख के बोलो डर थोड़ी जिंदगी दराज हो गए। मौला कायनात थोड़ा टोरा है कबूल, थोड़ा जा आवाज होर बधावे। मैं कसीदा शुरू करा, कसीदा सवालिया तौर पर कसीदा शुरू करना है। तवज्जो कर दिया सो, मैं कसीदे वधेला वैसे जिथे तू सर के सलाम अगली गल शुरू। इजाजत है तवज्जो है सी जनाब दी। क्यों वल मवाला जगते मशहर बाबा, सलामत रहो। क्यों अलमा वाला जगते मशहूर बाबा फार, इन सोने शहन शादी बोलो, सारे बोलो इन सोने शहन शादी उम्मल बनी माए फर्दे सनी। तवजो सारे बंदे सुनी, कुछ बंदे बोले कुछ रह गए। जरा नबी जी ही हसने निमा सैन जहरा दुनिया तो तुरिए, मेरी सैन का संभाई मौला ने वसीयत की है, मेरी सैन भैया दिए मेरी जात जिंदगी हो। हूं अगलिया सत्रह शफकत भाई मुश्किल सत्रह अगलिया मेरी सहन पी आ रही है मेरी जाए।
سلامت رہو نہ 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 ہاں نہیں کھڑیا ایک دو بندے نے کھڑے ہونے میرا دل نہیں کھڑیا جی میرا دل چاہتا ہے جی میں پورے ملک چ اس قصیدے تے داد لئیے جناب کو لگنا چاہنا اس علاقے لو جڑا بندہ سن سکتا ہے سمجھ سکتا ہے حلام سن امل بنین دے پیو دنا سن امل بنین دی ماں دا نام ہے سماما حلام سن امل بنین دے پیو دا نام ہے سن امل بنین دی ماں دا نام ہے سماما جدا حلام نو علی بادشاہ دے رشتے دی اطلاع ملی حلام تر پیا سماما دی من لے علی دا رشتہ آیا ہے لیکن جیندے واسطے آیا ہے چل ان تو پوچھئے اور راضی ہے یا کوئی نہ دروازہ کھلا سامنے میری سنت شریف فرما حلام اگے ودیا میری دھی کائنات دے بادشاہ علی شہنشاہ دا رشتہ تیرے واسطے آئے تینوں قبول ہے تینوں منظور ہے تینوں قبول ہے تینوں منظور ہے تے میری سن پیو دے پاس دے کدی کل رات زندگی ہوئے مولا کائنات اور ٹورا قبول قصیدہ علی دی اما دی عظمت جوان تشریف فرماؤ بزرگ تشریف فرماؤ اے ذکر قرآن تو گھٹ نہیں سیدہ مہمانہ تو اڈا میرا ہاتھ ہے ذکر تے مینوں حسرت نہیں جو میں اس قصیدے تے داد لواں ایڈی وڈیاں مولا خیرات عطا کیتیاں ایڈیاں وڈیاں داداں عطا کیتیاں لیکن میرا دل چاہندا ہے علی دی اما دی عظمت میں پڑھا تے کوئی جڑا بندہ زفین نفیس دینا دے مالک جڑے لوگ تشریف فرماؤ سترہ میں کھڑیاں سمجھنا تو صاحب پہ جے لفظ اس قابل ہون تے پھر پیچھے نہیں آنا توجہ ہے جے مشکل موضوع لگتے مینوں ہن دسو میں قصیدہ بدل دینا جے سن سکدے ہو تو میں قصیدہ شروع کرا ہاتھ اٹھا کر کہو سر جھکا کر کہے ہاتھ اٹھا کر کہے سر جھکا کر کہے ہاتھ اٹھا کر کہو توجہ توجہ ہاتھ اٹھا کر کہو سر جھکا کر کہو مادر مرتضیٰ سلامت رہو مولا کائنات تو ٹورا قبول و منظور فرماوے کوٹلی لو پکیو کے بانے ترگڑیو کے بانے بے شک میں سید ہاں جڑے سید بیٹھے ہو بے شک میں سید ہاں لیکن اپنی اوقات مطابق اپنی حیثیت مطابق اپنی طاقت مطابق علی دی اماں دی دہلیز تے مٹھا رکھ کے میں پیادہ اس کری تیری عظمت کہے تیرا پہلا جب چلے تو حرم کسے مطار سگا فروا مشکل بات ہے نا مشکل بات ہے نا تھوڑی زندگی ہوگی پوری توجہ میں بار بار پیا جاؤں اس کری تیری عظمت کہے تیرا پوا جا چلے تو حرم کسے مطال جگہ پوا تیرے آنا خدا کے گھر میں اتنا لازم تھا تیرے آنے سکا بسا بلے توا پوا لے توا پوا تو چلے آئے آئے کہ بلا میں بل گیا تو چلے بےغوری نہ کرے جڑے بندے کم کمپنی سکول نام ڈٹھا دعوت پہ دینا عمران کاظمی اپنے آپ سے نہیں انہوں نے اطاعت فخر ہے میری ستر تین سمجھ چاہ گئی میں تھوڑی تلیاں زمین تے نہ لگن دے سا لیکن گل اس بندے نال جلے جلے چلی مسد ہے اس علاقے لو عیسیٰ نبی دی ماں لفظ مریم تے توجہ لفظ مریم تے توجہ میں پیادہ ہوں وہ جو مریم تے آر جا رہے تے چوڑے ہرا ہے آج بے نبی بھی روک لو یہ پکدا واپس آ جائے یہ نہیں ہے یہ زکا خانہ یہ عبادت کی ہے جگہ بڑھ
मैं बिस्मिल्लाह करा, मैं बिस्मिल्लाह करा, सलामत रहा साड़ी जिंदगी होए सारे मिलके है नरी जी बिस्मिल्लाह करा जी बिस्मिल्लाह साड़ी जिंदगी होए सलामत रहो मौला कायनात तो टोरिया कबूल मंजूर फरमान फिर अगना वापस आ जाए ये नहीं है ये दचा कहना ये इबादत की है जगह बड़े मजबूर है बड़े मजबूर चलो अगले अगले क्यारा बोल पे पिछले रह गए सत्र हो रख लगा छोड़ देवा कसीदा लेकिन नहीं थोड़ी जिंदगी हो लेकिन मेरा दिल चाहता है मेरा दिल चाहता है मैं सत्र जरूर रखा सत्र जरूर रखा बेशक मैं सही है मैं शेर पढ़ता रही मैं शेर पढ़ता रही तुम दा दे रहे हो हूं थोड़ी तर्जमानी करता हुआ अली दी अम्मा दी बार गए हाथ जोड़ के बार बार प्यादा लसा दे तवज्जो मैं प्यादा तेरी कैसे भूल पाएंगे तू लपन तन को अपनी छत के नीचे पाला है जिंदगी होवे सलामत रहो थोड़ी जिंदगी बड़ा सत्र अगली जो श्वास से मेहनत कर आया तेरे सामने अर्श कैसे भूल पाएंगे तू लपन तन को अपनी छत के नीचे पाला है तू लपाला है मोछना सारे बोलो समझियो थोड़े बच्चे सलामत रहो लो थोड़ी जी निकल बसते रहो आबाद रहो लो ये बाबे बुजुर्गों की दुआ मची दी कोटली मुगला लियो हूं पक्की होके बने काबू होके बने वेल्ड हो जाओ जमीन नाल मैं दुश्मन अली नाल मुनाफके अली नाल मुन करे अली नाल चंद गल कर गल मेरी याद रखे चुप वो सराने जिन्हों दुख लगना ठीक है की हो चुप वो सराने जिन्हों दुख लगने तुसा एक बहे चेहरे वेखने पर जे रंग बदल लेने मैं दसना पिछुला एक कोल आके तोड़ सल्यूट मार के आखना तू कोई चुप दा बाद जाए बैठे ही मजल से चेते हाँ मैं चुप दुश्मन ली नल करा चार गल नहीं शर्मे आंदी नहीं शर्मे आंदे नहीं शर्मे आंदे नहीं शर्मे आंदे नहीं शर्मे आंदे बार बार प्यादा सैयद ते कम्मी एक हजार लैने ओ सैयद ते कम्मी थोड़ी जिंदगी दरा दे सतर दे नाल सतर रख लफ्ज दे नाल लफ्ज रखा
ताकि जरा रह जाए वो भी मेरे नाल बोल सके। बार बार स्पीकर से खड़ो के बार बार प्याना तैं मुल्ला को राहबर बना लो एक बंदा जंग नसिया नशे ढेर हैं नशे ढेर हैं जितों ये नसिया उतों अजकल पेट्रोल निकल रहा है। नशे ढेर हैं जितों ये नसिया है उतों अजकल बोलो पेट्रोल निकल पहाड़ क्रॉस करके अपने घर जाके अपनी दौजन प्या दे अम्मा कहेंगे वो मदीने का राह कड़ा ही हो सकता प्यू दे बचड़े मरली अपने घर च खड़ा है। सजा खबा वे क्या अज मैं पता लग गया मैं तेरी बराबर हूं मैं तेरी बराबर हूं जिस बंदे का अकीदा मुजफ्फर शाह जी उस बंदे रलता हो मैं राजी हाँ बेशक न बोले जेड़ा बंदा मेरी गलत यकीन करे गलत तस्लीम करे वो चुप ना रहे वो बंदा जाने मेरा अल्लाह जाने सर चवे लवा तो सख मैं तेरी बराबर हूं मैं तेरी बराबर हूं मैं तेरी बराबर हूं दो जा ते पछ दे के ओ प्यू दे बचने मरनी है दर दे हाथ विच रब जाने दो में ओ है दर दे हाथ विच जिंदगी होवे जेड़े समझदे बैठे हो दो जा ते पछ बिस्मिल्लाह करा सारे बोलो सलामत रहो अली पढ़ी लिखी तरह लो बार बार बयाना लो जाते पास कदी है डर दे हाथ बेच
जिन्हों भिरा की लाश से रख के रोन नहीं दिता उस इस इंतजार चाहिए कदें लाकर मेरे भिरा के दुखे दुख रहने शुरू करे सलामत रहो लिखिया के प्रति हमें हथ बदी खड़ा फलै जिमें दिलों भी उमें सुने कर सैयद बैठो कहना पुत्र लगदा कहना भिरा लगदा हथ बदी खड़ा जब मुसाहब पड़ी वे फिर शर्म ना करे कर यह ना सोचे कर मैं एडा वड्डा जागीरदार हाँ मैं एडा वड्डा अमीर हाँ जिन मुसलमान लुटिया है वो अरश दे वसदे जी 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 नफर हाँ यह ना सोचा कर मैं एडा वड्डा अमीर हाँ एडा वड्डा रईस हाँ मैं शर्म आती है ना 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 जे जे लुटे गए हैं ना उन्होंने मलाइका कमी बनते हैं उन्होंने झूला जिबरील झूले शर्म करके ना रोवे दो जुमले आदा जे तेरी तवज्जो हो गई बाबे री अदन जो मैं मिंबर ते आके बैठा बाबे री अदन इमरान शाह मैं आए इस वास्ते मिंबर ते आ जो मैं तेन मिन्नत करके दस लवान मुसाहब रच के बनने मैं हुक्म की तमील कर सा जितना सुन सकते हो मैं उतना मुसाहब कर सा जितने तो सारो सकते हो इजाजत दो वैंड करा या मां या अल्लाह सर हम शकल पैगंबर दवाल दी कीमत वो जे पूछे आ कोई लैला तो इसला क्या लो अकबर ने बदन दा पाक पसीना महंगा खोल दोने बर्दाश्त न कर से अगली सतर बर्दाश्त न कर से अगली सतर औखी है अकबर दे बदन दा पाक पसीना महंगा कुल दुनिया अच्छा जेडे मां तू बैठो सर चलाया औखी सतर अच्छा होया क्या या मखदूमा ओ अकबर दी लाश दे कोल करो के कोल खड़ो के भैया दिए दी कुबरा को रो रो के बैठी आ रही मैं कुछ पुत्र दा मूछ मड़े मैं को पोछ दे जी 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 नौकरा नौकरा मैं भी सुना जी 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 बीवी आ रही मैं कुछ पुत्र दा मूछ मड़े मैं को पोछ दे बीवी आ रही जाना जा बंद होर पड़ा मेरे दादा उस्ताद सैयद गुलाम बादशाह बोड़िया ने उन्होंने आखिरी वेले की वसीयत उन्हें आख्या पहली गल तो मेरे बाप अली अकबर की शहादत पढ़नी नहीं अगर मजबूरी बन जाए कल कपड़ा पाना है मेरी तरफों शहीदों के सामने उमतियों के सामने हाथ जोड़ के आखना है जुमला सादात की खिदमत कर ले मैं मुजदर दा कोई सैयद का पुत्र कौन सेरा पावेगी आलोंदा प्यो आका आवाजा ने डवानी छिपदी गई है मैं अकबर हडावा जी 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 मौला मातम कबूल मंजूर फरमावे नौकरा नौकरा हाथ ना जोड़ नौकरा कोई सैयद ना पुत्र कौन सेरा पावेगी आलोंदा प्यो आका जी जी बिस्मिल्लाह मैं बिस्मिल्लाह करा दो जुमले सुनो मैं बिस्मिल्लाह करा भाई अदा वहन फेरा जुमला जुमला सदात दी खिदमत विच ए कर दे मैं मुगदल दा कोई सैयद ना पुत्र को छेरा पावेगी आलोंदा प्यो आका अकबर जी जी जो वेड़ करके रोम दिया
ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਲਿੰਗ ਤੇ ਰਾਜ ਹੋਵੇ। ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੇ ਵੇਲੇ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੇ ਮਾਤਮ ਤੇ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਦੁਨੀਆਦਾਰੀ ਬਾਬਾ ਦੇ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਵਜ਼ਾਹਤ ਨਾਲ ਦੱਸ। ਮੈਂ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨੀ, ਮੈਂ ਮੁਹਰਮ ਤੋਂ ਹਟ ਕੇ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀ, ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਸੋ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਿਵੇਂ ਕਰਸੋ? ਮੈਂ ਬਹੁ ਔਖਾ ਮੁਹਰਮ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੋ ਜੁਮਲੇ ਆਖ ਸਕਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀਂਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਕਮ ਹੈ ਸ਼ਹਾਦਤ ਖੱਟ ਪੜਿਆ ਕਰੋ। ਕਿਉਂ? ਮਤਾਂ ਕੋਈ ਮੋਮਨ ਸੁਣ ਕੇ ਨਾ ਰੋਵੇ। ਪਰਦੇ ਚੱਲਦੀਆਂ ਅਕਬਰ ਦੀਆਂ ਦੋ ਮਾਵਾਂ, ਇੱਕ ਪਾਲਣ ਵਾਲੀ ਮਾਂ, ਇੱਕ ਸਹਿਣ ਲੈਲਾ। ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਈ ਮੋਮਨ ਨਾ ਰੋਵੇ, ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਚੁੱਪ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਫਜ਼ਲ ਭਾਈ ਸਹਿਣ ਲੈਲਾ ਬੋਲਦੀਏ, ਉੱਚਾ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਦੀ ਮੋਮਨ ਤੂੰ ਰੋਂਦਾ ਨਹੀਂ, ਤੇਰਾ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ, ਤੈ ਮੇਰਾ ਅਕਬਰ ਡਿੱਠਾ ਜਾਂਦਾ। ਬਿਸਮਿਲਾ, ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਸੋਹਣਾ ਕਿਹੜਾ, ਉਮਤ ਲਹਾਇਆ ਕਿਵੇਂ ਬਾਈ ਜਾਨ? ਹਰ ਜਵਾਨ ਦੀ ਸ਼ਗਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਭੇੜਾਂ ਕਰਦੀਆਂ, ਮਾਵਾਂ ਕਰਦੀਆਂ, ਫੁੱਫੀਆਂ ਕਰਦੀਆਂ। ਇਹਦੇ ਗੱਲ ਨਾ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ, ਦਾਮੀ ਦੀ ਰਾਤ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੇ ਸ਼ਗਨ ਕਿਵੇਂ ਹੋਏ, ਭੇੜਾਂ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤੇ, ਮਾਵਾਂ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤੇ, ਫੁੱਫੀਆਂ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤੇ। ਸਰ ਚਾਵੇ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ, ਸਰ ਚਾਵੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾਤਮੀ ਆ ਬੈਠੇ। ਦਾਮੀ ਦੀ ਰਾਤ ਤੇ ਸ਼ਬੀਰ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਅਕਬਰ ਸਾਹਮਣੇ ਇੰਜ ਬੈਠੇ ਜਿਵੇਂ ਨਿਮਾ ਦੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਬੰਦ। ਬਾਬੂ ਜੀ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ। ਸ਼ਬੀਰ ਅਕਬਰ ਦੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖ ਕੇ ਇਕਰਾਰ ਭਾਈ ਪਹਿਲਾਂ ਜੁਮਲਾ ਕਿਹਾ, ਅਕਬਰ ਉਹ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਅਲਾ ਜੀ। ਬਾਬਾ ਸੈਦਾ ਦੇ ਅਕਬਰ ਜਿਹੜਾ ਔਲਾਦ ਜਵਾਨ ਹੋਵੇ, ਵੀ ਉਹ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲ ਸਲਾਈ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਬੈਠ ਕਰਕੇ ਰੋਣ ਦਿਆ ਜੀ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਚ ਨਹੀਂ ਹਾਏ ਵਾਸਤੇ ਚ ਹਾਏ ਕਰੇ ਹਾਏ ਕਰਨਾ ਇਬਾਦਤ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਔਲਾਦ ਜਵਾਨ ਹੋਵੇ, ਪਿਓ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲ ਸਲਾਈ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਅਕਬਰ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੇਰਾ ਬੁੱਢੜਾ ਪਿਓ, ਤੂੰ ਹੈ ਮੇਰਾ ਜਵਾਨ ਬਚੜਾ। ਅਕਬਰ ਇੱਕ ਸਲਾਹ ਕਰਨੀ ਹੈ ਬਾਬਾ ਹੁਕਮ ਸੈਦ ਅਲੀ ਅਕਬਰ, ਮੈਂ ਦੇਵਣੀਆਂ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਰਾਹ ਤੇ ਕੁਝ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ, ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆਵਾਜ਼ ਮੈਂ ਤੈ ਸੋਹਣੇ ਪੁੱਤਰ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਤੋਂ ਕਰਾਂ। ਤੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਿਆ ਅਲੀ ਅਕਬਰ, ਤਲੀਆਂ ਟੇਕ ਕੇ ਉੱਠੇ, ਹੱਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਦੇ ਬਾਬਾ ਜੇ ਜੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਮੈਂ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਛੇਕੜੀ ਸਲਾਮ। ਵੈਡ ਕਰਕੇ ਰੋ, ਵੈਡ ਕਰਕੇ ਰੋਣਾ ਅਲੀ ਨਿਵਾਦ ਤੇ, ਨਾ ਭੇੜਾ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਜਵਾਨੀ ਸਲਾਮਤ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜੇ ਵਹਿਣ ਕਰਕੇ ਰੋਂਦੇ ਹੋ। ਚੀਨਾ ਪਿਆਰਾ ਨਾ ਕਰੇ, ਦੋ ਜੁਮਲੇ ਸੁਣੋ। ਅਕਬਰ ਆ ਦੇ ਬਾਬਾ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ, ਨਾ ਭੇੜਾ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਨਾ ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ, ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ। ਸ਼ਬੀਰ ਤਲੀਆਂ ਟੇਕ ਕੇ ਉੱਠੇ, ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਪਿਛਾਨੀ ਚੁੰਮ ਕਹਿੰਦੇ, ਅਕਬਰ ਤੇਰਾ ਟੋਰਨਾ ਐਡਾ ਸੌਖਾ ਨਹੀਂ, ਸੋਹਣੀ ਆਏ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਸੋਹਣੀ ਆਏ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤੇਰਾ ਟੋਰਨਾ ਐਡਾ ਸੌਖੇ ਨਹੀਂ। ਅਜੀ ਉਹ ਮਾਵਾਂ ਹਿਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਿੱਖਦੀਆਂ ਵਧੀਆਂ ਨੇ, ਅਕਬਰ ਸਾਨੂੰ ਮਾਂ ਸੁਣੇ। ਇੱਥੋਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਈ, ਦੋ ਜੁਮਲੇ ਹੋਰ ਸੁਣੋ। ਅਕਬਰ ਦੇ ਬਾਬਾ ਜਿਸ ਮਾਨ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਪੇ ਕਰਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਮਿਲਣਾ ਹੈ। ਇਮਾਮਨ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜਾਣਦੇ ਹਨ, ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਇਹ ਦੰਦਾ ਅਕਬਰ ਕਿਵੇਂ ਮਿਲਣਾ ਹੈ? ਮਾਂ ਤੋਂ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਮੰਗੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਾ, ਮਾਂ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਾ। ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੇ ਬਾਬਾ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਰਾਤ ਗੁਜ਼ਰੀ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਂ ਤੇ ਮੇਰਾ ਚਾਚਾ ਗਾਜ਼ੀ ਪਾਰਾ ਦੇ ਪਿਆਸੇ। ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਮੇਰੇ ਹੱਥ 'ਚ ਤਲਵਾਰ ਆਈ, ਚਾਚੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਤਲਵਾਰ ਆਈ। ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਪਾਰਾ ਦੇਂਦਿਆਂ ਦੇਂਦਿਆਂ, ਹੱਥ ਸੀਨੇ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਆਵੇ ਸ਼ਿਮਲੇ ਤੇ, ਪਾਰਾ ਦੇਂਦਿਆਂ ਦੇਂਦਿਆਂ ਮੇਰਾ ਚਾਚਾ ਟੁਰਦਾ ਅੰਧੇਰੇ 'ਚ ਫਸ ਰਹਿੰਦਾ। ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਖੜੇ ਮੈਂ ਵੇਦਾਰੀ ਹਾਂ, ਦੂਜੀ ਦਫ਼ਾ ਖੜੇ ਮੈਂ ਵੇਦਾਰੀ ਹਾਂ, ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਤੀਜੀ ਦਫ਼ਾ ਮੈਂ ਰੁਕਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਚਾਚੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਗਿਆ। ਉਹ ਕੋਟਲੀ ਬੁਗਲਾ ਲਓ, ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਮੰਦਰ ਹੈ, ਅੰਧੇਰੇ 'ਚ ਖੜ ਕੇ ਮੇਰਾ ਆਲਮ ਵਾਲਾ ਚਾਚਾ ਰੋਂਦਾ ਖੜਾ ਹੈ। ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਚਾਚੇ ਦੇ ਗੱਲ ਬਾਈ ਪਾ ਕੇ ਕਹਿ, ਤੁਸਾਂ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਫੌਜ ਦੇ ਜਰਨੈਲ ਹੋ, ਤੁਸਾਂ ਕਿਉਂ ਰੋਂਦੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਦੇ? ਕਦਰ ਮੈਂ ਕੋਈ 9 ਲੱਖ ਦੇ ਡਰ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਰੋਂਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਜਵਾਨੀ ਰੋਏਗੀ। ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ ਜੀ ਜੀ, ਨੌਕਰਾਂ ਨੌਕਰਾਂ ਬਾਬਾ, ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਬੜੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਂ ਵੈਂਡ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਅਕਬਰ ਤੇਰੇ ਜੇ ਸੂਰਤ ਫਿਰ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਅਕਬਰ ਇੱਥੇ ਇੱਥੇ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਚਾਚਾ ਵੀ ਆ ਉਸਤਾਦ ਵੀ ਆ, ਹੁਕਮ ਨੇ ਮੈਂ ਠਹਿਰ ਗਿਆ। ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਅੰਦਰ ਗਏ, ਕੁਰਸੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਉਹਦੇ ਅਕਬਰ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਬਹੁ, ਜਿਹੜੇ ਜਵਾਨ ਬੈਠੋ ਸਰ ਚਲਾਏ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸਾਂ ਉਸਤਾਦ ਹੋ, ਮੈਂ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਹਾਂ। ਉਸਤਾਦਾਂ ਨੇ ਆਉਂਦੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਕੁਰਸੀਆਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਬਾਂਦੇ, ਚਾਚਿਆਂ ਨੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਬਤਰੀ ਜੇ ਕੁਰਸੀਆਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਬਾਂਦੇ। ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ, ਸ਼ਬੀ ਪੈਗੰਬਰ ਸਮਝ ਕੇ ਨਹੀਂ, ਜ਼ੈਨਬ ਦਾ ਬਲੌੜਾ ਸਮਝ ਕੇ ਨਹੀਂ, ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਸਮਝ ਕੇ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਬਣ ਕੇ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਬਹੁ, ਮੈਂ ਅਲੀ ਬਣ ਕੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬਹਿਣਾ।
اور کوٹلی مغلا لو اللہ نے چل بندے کرے خیال وچ بیٹھے علی اکبر اچھا نا بابا میں کرسی تے بیٹھا ترے دفعہ شبیر اٹھے ہیں تے بیٹھے ہیں اکبر دے پاس دیکھ کے دل توں تا بہ گئے تے میرا پھرا علی اکبر دا بابا تہاڈا پھرا دا ہن سائیں کڈو میں جملہ وین شروع کراں علی اکبر دا بابا تہاڈا پھرا زمین تے انج بیٹھے جے نماز تشریف لاو علی اکبر دا بابا میرے پاس دیکھ کے چاچے پہلی گل کیتی میں نوں اکبر اکبر میرا سونا بچڑا میں تیرا سردار نہیں میں تیرا چاچا میں تیرا نوکر بھی ہاں تو میرے سردار دا پتر ہے اکبر ایک راز ہے جڑا اج تن میں دسنا ہے کیونکہ زندگی دی آخری رات تھی کل دین چڑھ سی تو ہی کس ویسے میں ہی کس ویسا اکبر جوانی سلامت ہو بھی جڑے جوان بیٹھے ہو بہنی دے بھرا بیٹھے ہو علی اکبر ہے بابا میں کہ چاچا کیڑا راز میں نوہ دن اکبر اے جری میری سینڈ نہ سینڈ زینب اے تیری ماں نہیں تیری ماں ہے میری شرمالی بھجائی لیلہ اکبر زندگی دی آخری رات ہی وانج ماں نو مل لے زندگی دے مل لے کچھ منگ لے او سکدی ودی او کے دے تینوں پتر رکھے علی اکبر دے بابا اے گل سن کے میں تلیاں ٹیک کے اٹھا ہن جڑا ماتم کرنے دا وقت پدے نویں شروع پہ کردا علی اکبر دے بابا میں تلیاں ٹیک کے اٹھا میں دو منٹ متھے تے رکھے میں ٹردا آیا تے سوچدا آیا 18 سال مینوں کہہ نہیں دسیا اما لیلا میری ماں میں ٹردا رہیا میری ماں میرے ٹردے دی کنڈ ویدی رہی ہے مینوں پتر نہیں سدیا علی اکبر دے بابا میں ٹردا آیا ماں دے خیمے دے دروازے تے آیا ادھ رات دا ویلے میری ماں خیمے دے دروازے تے کھڑی ہے سر تے قرآن آسمان نوں موہے تیرے رو کے پیا دی میرا اللہ زندگی دی آخری رات ہے اسے پاک قرآن دا واسطہ ہی اج تا مینوں اکبر ملا علی اکبر دے بابا دعا نہیں مکی میں دو ہتھ متھے تے رکھن میں اکھے اما او میرا سلام ہوئے مینوں علی اکبر بول گئی ہے ماں خیمہ پچھا رہ گئے میں آکھے نہیں اما اج میں تون ملنا آیا مینوں اج دس نو کہیں دسیا ہے جو میں تیری ماں میں آکھے چاچے گالی نسیا ہے تسا میری اما ہوا علی اکبر دے بابا گالی دا نام ہے میری ماں دعا دے دراز کی تیرا آسمان دے پسرے کدی میرا اللہ چلا گالی دی اصل قیامت کباد کر لے ماتم کر لے ماتم جڑے ماتم بچو جی جی نہ کرا علی اکبر دا بابا ایک بسملہ رکھو رکھا حوصلے نال میری 17 سمجھ دے اوی جنہ ماتم کر لے علی اکبر دا بابا اے گل کر کے میری ماں میرا بازو پکڑے خیمے دے اندر گل گئی ہے علی اکبر دا بابا میری ماں زمین تے بیٹھی ہے علی اکبر دا بابا جھولی بنائی ہے میرے پاس رے کدی اکبر ایک واری میری جھولی اچ سمپ میں تے ماں جوان جھولی اچ نہیں سمندے جھولی اچ نہ جان سمندے میرے پاس دے کدی جوان اسے تے علی دیاں دیاں واسطے میرے واسطے اج دنیا تے آیا ہے علی اکبر دے بابا اے گل کر کے جنہ ماتم کرنے دعوت کرے نا علی اکبر دے بابا اے گل کر کے میری ماں صندوق منگوایا ہے مینوں علی اکبر 18 سال مسلسل میں تیرے کپڑے بنائے اکبر انا تو سگڑا نہیں زندگی دی آخری رات اج مینوں پا کے وکھا علی اکبر دے بابا میری ماں مینوں چولے پواونے شروع کیتے نا علی اکبر دے بابا ایک چولا پا کے دو قدم ٹردا دی گیلا ہن اے با علی اکبر دے بابا او پا کے ٹردا دی گیلا ہن اے با علی اکبر دے بابا چولے پا کے ٹردا لیا میری چو سال نی بیل سکیا کدا سجیو میرا موے دیے کدا کھوے ہوے دیے چلو رو کے بھیا دیے سگڑا او ہائے اکبر تری آوے حوصلہ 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 جنا ماتم کرے دامن بنے نا علی اکبر دا بابا پاکتی دی پشان بھائیے جنا تے پورا قرآن لکھیا ہوئی علی اکبر دا بابا میں آتھے ہم میں ایک پشان کا نہیں ہوں دیا ایک کفر ہوں دے میں نوہ دیے کلیا دی پڑھایا عددارا دیا دیا دیئے آج میں فجر دی نماز بعد کچھ لکھ نہیں ہے علی اکبر دا بابا میں پڑھیا جزیلے ترکے کالو اللہ لے ਹੌਸਲਾ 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 ਦੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋਣੀ ਉਹ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋਣੀ ਹੌਸਲਾ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੇ ਬਾਬੋ
شکل اونیا این کفل میں جی جی علی اکبر علی بابا حسن علی علی اکبر علی بابا جس میں تے مجل سمک ہوئی ہے ویڑ اوپر لگا جتے مجل سمکتی ہے علی اکبر علی بابا ما پشاک پوائیے نال لکھائی میں جو علی اکبر شان بے اولاد کوئی نور بطر میں آ گیا علی اکبر علی بابا یو جویڑی میرا جگر پھٹ گیا मैं आके तोड़े डुखाए कर लिया मेरी वाली सुजार तेरी फूफी कल सूम आई कर छोड़ा आई कर छोड़ा अकबर आज मेरा कोई पुत्र होया मैं कर भरा है जो से तो सदका करा ऐ अकबर दे बाबा मैं फूफी दे कदमा ते हाथ लाया मैं आके फूफी घबरा नहीं मैं कयामत तया दरा समय लैला दरी मैं कल सूम दा पुत्रा अकबर कर अकबर मेरिया अकबर मेरे खेमे चा कमर मैं बननी हैली अकबर दा बाबा फूफी रुपया मेरू कमर बनाई है अली अकबर दा बाबा वत नाल लखेमे चाली अकबर मैं 18 साल मुल्के पले नहीं रहिया अकबर मेरे खेमे चा सेहरा मैं बा अली अकबर दा बाबा ओ फूफी दा नाम मेनू चेहरा पवाए 70 समझे सत्तर समझे इस इलाके में शबीर अकबर दबाज पकड़े से ये दादे हाल कई सजन की थे आखिर मैं ही का पियू आ एक सजन में ही कर अली अकबर ने बाबा बिस्मिल्लाह करो सैयदा दाई फन कंसा मेरा दे सामने कंसा पत्थर दा जिगरे काबू करवावे अली अकबर ने बाबा तेरिया भेड़ा नु विखावा मेरी मदीने रह गई है सैयदा दा वादा होया मेरी इठा देख के इठा वेखी अली अकबर दा बाजू पकड़े खेमे चाहिए सैयदा दा बीबीओ कुरान पढ़ो मैं अकबर नु पाक बनना इसला चलो हर बीबी कुरान पढ़ना शुरू की तय कोई सूरत यासीन पढ़ती है कोई सूरत दुआ पढ़ती है पर अदा दसूरे लड़े वाले ने इसला चलो शबीर पाक बननी शुरू की थी है बीबीया कुरान पढ़ना शुरू की तय कोई अदिये सुगरा हो गया कोई अदिये बर्बाद मदीना मुरफर सारी अदा दसूरे वाले ने पूछो इमरान शाह शबीर एल वाला आया नहीं भाई जान चुमी छेकड़ी बारी माशे अकबर दी ए खड़ा पुत्र को पाग बदवा ले ओ तेरे दी जाते हाय वो अकबर दी कराता तो लाना आ रफिया चुमी छेकड़ी छेकड़ी बारी माशे अकबर दी ए खड़ा पुत्र को पाग बदवा ले ओ तेरे दी जाते हाय वो अकबर दी सलाता तो लाना का आज पिया चुमी छे करी आज पिया चुमी छे करी छे करी वारी माँ से अकबर दी इस इलाके लो अकबर मैदान चाया है एक बेगर तके अकबर तू जंग पे लड़दा है फुफिया देखे मेनू बाह लग गई है अकबर मोड़ के दिखाए ही बेगर मेरा मारे शबीर अकबर मार कदन करे दिता हो गए मेरे अकबर मस जद कसा तो लादा सैयदा दे कै दिता हो गए कै दिता हो गए सैयदा दे कै दिता हो गए मेरे अकबर मस जद कसा तो लादा सैयदा दे इन ना लाना जी जी एक दो इलाके मजलिस समाज